पढ़ाने के लिए। हुजूर का फरमान तो बहुत बड़ी बात है, हम तो इशारे पे चलने वाले हैं। हम तो सरकार की हर अजमत के हर पहलू को हर हवाले से उजागर करने के लिए और अपने दिलों को चमकाने के लिए 24 घंटे तैयार हैं। ऐसी कोई हदीस हुजूर के अमल के हवाले से देख। अच्छा, अब यहाँ पर लोग ये कहेंगे, दोस्त जिन्होंने मुताला किया या जिन्होंने उनसे सुना कि बुखारी शरीफ में मौजूद है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने नमाज जनाजा पढ़ाई, उसमें सूरह फातिहा पढ़ी और फातिहा पढ़ने के बाद फरमाया कि मैंने इसलिए पढ़ी कि लितालमू अन्नहा सुन्नतुन, लितालमू अन्नहा सुन्नतुन, मैंने इसलिए पढ़ी ताकि तुम्हें मालूम हो जाए कि सुन्नत है, तुम्हें मालूम हो जाए सुन्नत है। पहली बात यह इसमें जहर की लफ्ज नहीं है। दूसरी बात यह है कि तुम तो सहाबा को मानते नहीं हो, सहाबा को मानते नहीं हो। सहाबा को मानते हो तो हजरत फारूक आजम ने 20 तरावी पढ़ी, तुम 8 क्यों पढ़ते हो? उस्मान गनी ने 20 पढ़ी, तुम 8 क्यों पढ़ते हो? मौला अली ने 20 पढ़ी, तुम 8 क्यों पढ़ते हो? सहाबा को तो मानते नहीं हो। और फिर ये कि हदीस मौजूद है, लेकिन हदीस का पढ़ना कमाल नहीं बल्कि हदीस को समझना कमाल है। पढ़ना कमाल नहीं बल्कि उसको समझना कमाल है। बहुत से हज़रात पढ़ते हैं लेकिन उसको समझते नहीं, फिर गड़बड़ पैदा हो जाती है। एक साहब नमाज में हिलते थे, बहुत हिलते थे। जब नमाज पढ़ानी आखिरी जुमला है, जब नमाज में हिलना उन्होंने शुरू कर देना। जब भी नमाज पढ़ानी इमामत के मुसल्ले पर है तो आगे पीछे दाएं बाएं हिलना शुरू कर दिया। एक जमाती ने नजर रखी, उसने कहा कि इमाम साहब ऐसे ठीक होते हैं, जब मुसल्ले पे आते तो हिलना भी शुरू कर देते। कुछ नमाजों के बाद हाथ बांध कर कहने लगे, खून अगर माफ हो तो मैं एक सवाल कर सकता हूं? कहने लगे बिल्कुल, पूछे। हजरत आप ठीक होते हैं लेकिन नमाज जब पढ़ाना शुरू करते हिलना शुरू कर देते, ये कोई मसला है या कोई मसला है? उन्होंने कहा हदीस है, हमें भी दिखाएं ताकि हम भी देखें, और हदीस है तो हम भी उसमें अमल करें। बुखारी शरीफ है तर्जुमे वाली, उर्दू तर्जुमे वाली बुखारी शरीफ, उसमें हदीस लिखी थी मन अम्मा बिन्नास फलयुखफिफ। उर्दू तर्जुमा लिखा था जो शख्स खुद नमाज पढ़े जितनी लंबी करे उसकी मर्जी, लेकिन जो किसी को पढ़ाए तो वो हल्की पढ़ाए। क्या पढ़ाए? हल्की, यानी ज्यादा लंबी ना करे। अच्छा, कातिब से गलती हुई कि हल्की की जो छोटी ये थी उसने उसको बड़ा लिख दिया। अच्छा, वो कहते हैं जो नमाज पढ़े जो हल्के पढ़ाए, नमाज मुअन्नस और हल्के ये मुज़क्कर और सिफत मौसूफ में मुताबिकत होना नहीं, ज्यादा ये हल्के नहीं बल्कि इसके ये होगा हल्के पढ़े। उसने कहा हजरत माफ करना ये हल्की लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? तो हदीस को पढ़ना कमाल नहीं बल्कि हदीस को समझना कमाल है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास के इस फरमान को पढ़ना कमाल नहीं, समझना कमाल है। देखिए मैंने क्या कहा, अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं हुजूर ने नमाज जनाजा में किरात नहीं रखी। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि नमाज जनाजा में किरात है ही नहीं। तो वो कहते किरात है नहीं, अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाए कि किरात है, तो ये तो इख्तिलाफ पड़ गया है। तो कुछ सहाबा यूं कहें कुछ यूं कहें, ये तो तारुद हो गया। तारुद को कैसे दफा करेंगे? क्या बादल्ला हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद पर अब्दुल्ला बिन अब्बास ने शक किया? शक भी नहीं किया। तो मालूम है इसका खास माना है। क्या है इसका खास माना? सुन्नत से मुराद सुन्नत नबवी नहीं, सुन्नत से मुराद सुन्नत नबवी नहीं, बल्कि सुन्नत से मुराद है अच्छा तरीका। क्या मुराद है? अच्छा तरीका मसलूका फिद्दीन, अब तरीक़तुल मसलूका तो फिद्दीन, अच्छा तरीका। और अच्छे तरीके से मतलब यह है कि कोई शख्स सूरह फातिहा जनाजे में अगर किरात के तौर पर पढ़े जायज नहीं है, लेकिन दुआ के तौर पर पढ़े तो अच्छा तरीका है। किरात के तौर पर पढ़ने की इजाजत नहीं है, लेकिन सना की नियत से, हम्द की नियत से, क्योंकि यह सबसे बड़ी हम्द है खुदा ताला के कलाम के हवाले से, तो हम्द की नियत से पढ़े तो बहुत अच्छा तरीका है। अल्हम्दुलिल्लाह जितना हदीस नबवी को सहाबा किराम के अमल को यह मिलाद वाला समझ सकता है, कोई और नहीं समझ सकता। और रोही में एक जनाजा हो गया, रोही है ना यहाँ तो रबिया खान के साथ है, तो हमारे दोस्त यहाँ से कहते रबिया खान से शिरकत की उन्होंने। अच्छा, धूप थी, सख्त शिद्दत की गर्मी थी, दोपहर के टाइम में जनाजा हो गया और इत्तेफाक से पढ़ाने के लिए वो मौलाना आ गए, मौलाना है। तो ये मतलब है कि भाई लंबी किरात करने वाले, उन्होंने जनाब धूप में सूरह फातिहा के बाद सूरह यासीन शुरू कर दी।
مختلف ہے وہ چھوڑ کے جنازہ کہنے لگے ہے تو مویا میں اسے کو کٹھے بنے ان کے غلط ہونے کے لیے اتنا بھی کافی ہے وہ اس طریقے پہ آ جاؤ جو نبی کا طریقہ ہے، اس طریقے پہ آ جاؤ جو بزرگان دین کا طریقہ ہے، انشاءاللہ نہ ادھر پرابلم ہے نہ ادھر پرابلم ہے۔ اور یہ سعادت کہاں ملے گی؟ سنی مسلک میں۔ کہاں ملے گی؟ سنی مسلک میں۔ آخری جملہ اس مدرسے کے حوالے سے، کچھ لوگوں کے دل میں یہ تصور ہے بزرگوں نے یہ پوچھا کہ نماز جنازہ کے لیے جو وضو کیا جاتا ہے اس سے نماز پڑھی جا سکتی ہے یا نہیں، اور جو میت کو غسل دے وہ بھی غسل کر کے نماز پڑھے یا وضو کر کے پڑھ سکتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ میت کو جب غسل دیا جائے تو اس کے جسم سے جو قطرے گرے وہ پلید ہوتے ہیں یا پاک ہوتے ہیں؟ اصل مسئلہ یہ ہے۔ الگ تحقیق اور امام اعظم کے منہاج پر قرآن و سنت کے فیصلے کے مطابق مسلمان کی جب کسی کو غسل دیا جائے مرنے کے بعد تو اس کے جو پانی کے قطرات ہوتے ہیں وہ پلید نہیں ہوتے، وہ پاک ہوتے ہیں۔ کیا ہوتے ہیں؟ پاک ہوتے ہیں۔ اس لیے اگر کپڑے نہ بھی بدلیں، غسل نہ بھی کریں تو انہی کپڑوں کے ساتھ وہ نماز جنازہ بھی پڑھ سکتا ہے، دوسری نماز بھی پڑھ سکتا ہے۔ لیکن بعض علماء نے یہ فرمایا کہ چونکہ اس میں استنجا بھی شامل ہوتا ہے اور یہ سارے مسائل ہوتے ہیں تو اس لیے احتیاطاً اگر کر لیا جائے تو مستحب ہے، احتیاطاً کر لیا جائے تو مستحب ہے۔ بات ہے یہ بات کہ جس جنازے سے نماز جنازہ، جس وضو سے نماز جنازہ پڑھی اس کے ساتھ دوسری نماز پڑھ سکتے یا نہیں؟ میں عرض کرتا ہوں کسی بھی کتاب میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ جو شخص جنازہ پڑھے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا کہ جو شخص نماز جنازہ پڑھے اس کا وضو ختم ہو گیا۔ آپ پوری کتاب غالب فقہ کی کتاب موجود ہے، اردو میں عربی میں فارسی میں، چیپٹر دیکھ لیں، عنوان دیکھ لیں، وضو توڑنے والی کون کون سی چیزیں۔ کسی کتاب میں یہ نہیں آئے گا کہ نماز جنازہ بھی وضو کو توڑ دیتا ہے۔ تو اس لیے جس شخص نے وضو کر لیا وہ اسی ایک وضو کے ساتھ جتنی نمازیں پڑھنا چاہے سب کی سب پڑھ سکتا ہے۔ دوسرا جنازہ تو بھی جائز ہے، فرض بھی پڑھ سکتا ہے، واجب بھی پڑھ سکتا ہے، سنت بھی پڑھ سکتا ہے، نفل بھی پڑھ سکتا ہے۔ میں نے اتنا آپ کو اختیار دے دیا پھر بھی آپ سبحان اللہ نہیں کہہ رہے۔ مدرسہ کے حوالے سے آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مدرسہ اس لیے تعبیر کیا گیا تاکہ آپ اس میں اپنے بچوں کو داخل کریں اور اس میں دینی تعلیم کے زیور سے ان کو آراستہ فرمائیں۔ تو اس حوالے سے یہ وعدہ کریں خصوصیت کے ساتھ جو اہل علاقہ ہیں وہ اپنے بچوں کو اس مدرسے میں قرآن شریف پڑھائیں گے۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 بولے باقیوں کا پروگرام ہے، باہر سے آئے ہیں یا پروگرام ہی نہیں پڑھائیں گے جی۔ اور غلامی رسول کی بنیادوں پر قائم ہونے والا مدرسہ سٹیج میں لیا آپ کو۔ آپ یہ بہانہ نہیں بنا سکتے تھے، آپ نہیں بنا سکتے کہ ہمارا مدرسہ ہی نہیں کھا لیا، ہم نے کہا قرآن ہی پڑھانا جدھر پڑھائی پڑھے، یہ نہیں کہہ سکتے۔ ایک سٹیج آپ کو مل گیا ہے اور پھر ویسے بھی لوگوں کا تصور ہے کہ قرآن پڑھو جہاں بھی پڑھو، یہ تصور غلط ہے، یہ تصور غلط ہے کیونکہ وہ صحبت کا اثر ہوتا ہے، سیدھی سی بات ہے۔ کالے اور کپڑے کو اکٹھے مت دو، رنگ تو تبدیل نہیں ہوگا، عادت بدل دے گی۔ مثال میں شروع ہے تو جس استاد کی صحبت میں آپ بٹھائیں گے جو اس کے دل میں وہی منتقل کرے گا۔ نبی کی محبت ہوگی وہ اس کے پاس آئے گی، اور اگر خدا نخواستہ کوئی دوسری شکل ہے تو وہ کوشش کرے گا اس کو پھنسانے کی۔ اور ویسے بھی یہ ہے کہ قرآن شریف پڑھانے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ جب مر جائے اس کا باپ، جب فوت ہو جائے اس کی ماں، جب فوت ہو جائے اس کو پڑھانے والے بزرگ، تو پیچھے چراغ جل رہا ہے دعا مانگنے کے لیے، ختم شریف پڑھنے کے لیے، بخشوانے کے لیے۔ اور جو قرآن شریف پڑھ کر کہے میرے باپ کو پوچھے گا نہیں پڑھوں کیوں، تو اس پڑھنے کا کیا فائدہ؟ اس سے تو بہتر تر جاہل رہ جاتا، منکر تو نہیں تھا۔ تو اس لیے پڑھائیں بھی صحیح اور پڑھائیں ایسے ماحول میں کہ جہاں تمہیں بخشوانے کا پروگرام بھی ساتھ ہو اور حضور کی غلامی کا شرف سب سے پہلے۔